सबसे पहले तो मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को और जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बदियाल साहब माशाल्लाह जाते जाते एक बहुत बड़ा काम कर गए। नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी जो गैंग्स हैं, माफिया हैं, इन्होंने अपनी मनपसंद के, क्योंकि कौमी असम्बली को इन्होंने लोंडी बना के मनपसंद की नैब तरमीम की और उन्होंने अपनी करप्शन को, लूट मार को एक अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो तरमीम को कलादम करार दे के इन चोरों, लुटेरों, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ गैंग के मकरू चेहरे एक दफा फिर कौम के सामने बेनकाब कर दिया और इनको नंगा कर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदाकल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को और जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि पाकिस्तान के बहुत बड़े डाकू, लुटेरे और माली दहशतगर्दों ने, जिन्होंने मेरे पाक वतन के अरबों डॉलर लूटे और मेरे इस पाक वतन को दिवालिया कर दिया, चूरा चूरा कर दिया, जख्मी जख्मी कर दिया, कंगाल कर दिया, बदहाल कर दिया, मेरे मुल्क के मजदूर, किसान, हारी को खुदकुशियों पर मजबूर कर दिया, मेरे मुल्क को पूरी दुनिया में मकरूज कर दिया, गंदा कर दिया। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बदियाल साहब माशाल्लाह जाते जाते एक बहुत बड़ा काम कर गए कि इन लुटेरों के खिलाफ उन्होंने एक फैसला दिया। जो इन्होंने कौमी असम्बली को यरगमाल बनाकर इन डाकुओं का जो गठजोड़ था पीडीएम का और नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी जो गैंग्स हैं, माफिया हैं, इन्होंने अपनी मनपसंद के, क्योंकि कौमी असम्बली को इन्होंने लोंडी बना के मनपसंद की नैब तरमीम की और उन्होंने अपनी करप्शन को, लूट मार को एक तहफ़्फ़ुज़ दिया। जो अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो तरमीम को कलादम करार दे के इन चोरों, लुटेरों, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ गैंग के मकरू चेहरे एक दफा फिर कौम के सामने बेनकाब कर दिया और इनको नंगा कर दिया कि ये पाकिस्तान के दुश्मन है, लुटेरे हैं और उनके केसेस जो है अदालतों में दोबारा चलेंगे। और मैं यकीन से कहता हूं कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को जिन जिन लोगों ने लूटा है उनकी लाशें चौकों पे लटकाई जाएं और इनकी लाशों को जलाया जाए। ये मेरे इन पाकिस्तान को इन्होंने तबाह करके रख दिया। ये कोई रियायत के हकदार नहीं है। मैंने 2017 में कौमी असम्बली में करप्शन पे सजाए मौत का बिल देने वाला वह मैंने था और उस वक्त ये सारे चोर, लुटेरे जो है ना, उन्होंने मेरा बिल का साथ नहीं दिया। मैंने कहा था कि अगर इस मुल्क को बचाना है तो जिन जिन ने मेरे पाक वतन को लूटा इनको चुन चुन कर इनको फांसियां दीजिए और 4 दिन इनकी लाश जो है ना निशान इबरत के लिए चौकों पे लटकी रहे। मगर उस वक्त भी ये सारा माफिया असम्बलियों पे काबिज है। बहरहाल हमने अपना ईमानी फरीजा अदा किया और अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है, अल्लाह करे कि ये मुजरिम पकड़े जाए, क्योंकि एक बहुत बड़ा डाकू जो 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आना चाहता है फिर लूटने के लिए, और उसका भाई शबाजा डाकू जो अरबों डॉलर लूट के भाग गया है, वहां लंदन में बैठा है। और देखो वह जो लोग हैं यहाँ लंदन में जाके इनको चोर चोर, कुत्ता कुत्ता, हरामी हरामी लानत बरस रही है और यहाँ के इनके बड़े प्रोटोकॉल मिलते हैं, हजारों सिक्योरिटी फोर्सेज इनके साथ खड़ी होती हैं और इनकी बड़ी बड़ी गाड़ियां, 200 गाड़ियां इनके पीछे होती हैं और मेरे मुल्क के गरीबों का टैक्स का पैसा, मजदूरों का पैसा ये हरामजादे अपनी अयाशियों पे लगाते हैं। और देखें लंदन में, अमेरिका में कुत्ते तरह ये फिर होते हैं, इनकी टक्के की भी हैसियत नहीं है। तो मेरी कौम देखे ये मुजरिम है और इन मुजरिम को सजाएं मिलनी चाहिए, क्योंकि छोटे छोटे गरीब लोगों को पकड़ा जाता है और ये बच जाते हैं। दूसरी तरफ आज मुझे बहुत दुख हुआ, बल्कि मेरा दिल रोया कि मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब को हथकड़ी लगी हुई थी। इंतहाई बेशर्मी और बेगैरती की बात है। लानत है हमारे इंसाफ अदल पे, करोड़ बार अरब बार लानत है हमारे इस निज़ाम पे कि एक शख्स ने, उनकी बड़ी तवील सियासी जदोजहद है और साफ सुथरा इंसान है, एक सदात घराना है, करोड़ों लोग इनके साथ मोहब्बत करते हैं, वाबस्ता है और बहुत बड़ी हदिया है भाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी वो माशाल्लाह वहाँ पे उनकी सजादा नशीनी करते हैं और उनके लाखों करोड़ों मुरीदैन हैं। मगर आज आपने हथकड़ी लगा के आपने देखा, आपने हथकड़ी जनरल बाजवे को नहीं लगाई, आपने हथकड़ी नवाज शरीफ जैसे, आसिफ अली जरदारी जैसे डाकू गैंग्स को नहीं लगाई। और इन आप क्या पैगाम देना चाहते हो? बारह
یہ کچھ نہیں، پوری قوم دیکھے، میں سمجھتا ہوں کہ 24 کروڑ عوام ہم سب کے لیے جو ہے نا ایک باعث شرم ہے، اور جو کچھ یہ کھلواڑ کھیلا جا رہا ہے، جو میرے ملک کے ساتھ ظلم زیادتی کی جا رہی ہے، ایک طرف حق پرست لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، سچ کہنے والوں پہ، حق کہنے والوں پہ، جو پاکستانی ہیں، مخلص لوگ ہیں، جو ملک نہ مرنا پاکستان ہے، دوسری طرف پاکستان کے گینگز، ڈاکو، لٹیرے، اربوں ڈالر لوٹنے والے بدماش گنڈے، دہشت گرد، مالی دہشت گرد آصف علی زرداری اور نواز شریف گینگ کو قوم پہ پھر دوبارہ مسلط کرنے کی پلاننگ کی جا رہی ہے، جیلی اور فراڈی الیکشن کے ذریعے۔ پاکستانی قوم کو میں کہتا ہوں حق کے لیے نکلیں، ہم سچ کے لیے نکلیں، یہ ہمارا وطن ہے، اس کو بچانا ہماری قومی آئینی اخلاقی ذمہ داری ہے، کیونکہ جینا مرنا ہمارا اس ملک کے ساتھ ہے، ہم بھگت رہے ہیں، زیادتیوں کی انبار ہیں، ظلم کے ہمارے اوپر پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، کہیں تھوڑا سے بھی لمحہ نہیں ہے، کوئی تھوڑا سا جو ہے نا ایک بات کر دے کہ یار جمشید دستی فلاں جگہ پہ بیٹھا ہے تو وہاں 50 گاڑیاں ہمارے پیچھے ہیں، بچوں عورتوں کو کھڑا کیا جا رہا ہے، 3 گھنٹے ان کی تفتیش کی جا رہی ہے، ان پہ تشدد کیا جا رہا ہے، کوئی بھی نہیں سننے والا۔ ایمان سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم بڑے صبر والے ہیں، حوصلے والے ہیں، 4 ماہ سے زائد ہو گئے، ہم درد بتا رہے ہیں، اور اس ملک کی عزت کے لیے ہم نے پھر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ اس ملک کی حفاظت ہو۔ ہمیں کوئی ذاتی مفاد نہیں، اگر ذاتی مفاد ہوتا ہم بک جاتے، بیٹھ جاتے، ہمیں بہت کچھ ملتا تھا، وزارتیں بھی ملتی ہیں، عہدے بھی ملتی ہیں، ہم نے ایک سچ کا راستہ بنایا ہوا ہے، حق کے لیے ہم جو ہے نا کھڑے ہیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ اور تیسری بات کروں گا کہ امریکی سفیر پاکستان میں پھر رہا ہے جیسے اس کے باپ کی جگیر ہو، کبھی وہ IG کو ملتا ہے، کبھی اس چور الیکشن کمیشن کو ملتا ہے، کبھی وہ گوادر جاتا ہے، تو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ گوادر وہ کس لیے جا رہا ہے؟ چائنا کا امریکہ مخالف ہے، چائنا ہمارا ایک پرانا دوست ہے، ہمارے دکھ سکھ کا ساتھی ہے، ہماری 350 میل جو ہماری کلومیٹر جو انڈیا کے ساتھ ہماری سرحد ہے وہ ہماری غیر محفوظ دشمن ہے۔ پھر ادھر افغانستان کے ساتھ 2850 کلومیٹر لائن ہے، یہاں ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہے، 1100 کلومیٹر ہماری سرحد ایران کے ساتھ ہے، اس سے ہمارے لیے مسائل ہیں۔ اب چائنا کو ہم کیا پیغام دیں گے کہ جو امریکی سفیر ہے وہ جائے اور وہ جا کے پھرے اور سی پیک کو دیکھے اور وہ بدماشی کرے اور کھلے عام پھرے؟ کس نے اجازت دی؟ کیا ہمارے سفیر امریکہ میں ایسے پھر سکتے ہیں؟ تو ہم نے ایران کو ناراض کیا، افغانستان سے ہمسائے سے نہیں بن رہی وہ، پھر اس کے بعد ہماری انڈیا سے نہیں بن رہی، اب چائنا کے ساتھ وہ بھی ہماری نہیں بانی، چائنا دیکھ رہا ہے۔ یہ بھی ایک ہمارے لیے بہت لمبا فکریہ ہے، اور یہ امریکی سفیر کی یہ ساری ایکٹیویٹی دیکھنا، وہ صرف چوروں کو سپورٹ کرنے کے لیے، کبھی مریم کو ملتا ہے، کبھی بلو رانی کو ملتا ہے، کبھی وہ نواز کی پلاننگ کرتا ہے، دوسری طرف ہمیں سخت ترین IMF سے سخت شرائط پہ ہمیں قرضے دیتے ہیں، اور ہم نے کتنی بڑی ایک امریکہ کی جو جنگ لڑی، ہمارا کتنا بڑا نقصان ہوا، اس کے باوجود بھی ہم باز نہیں آ رہے کہ ہم اپنے جو ہمسائے ہیں، ہمارے جو قریبی ہیں، جو ہمارے دکھ درد کے ساتھی ہیں، چائنا، افغانستان، ایران، ہماری ان سے نہیں بن رہی، انڈیا ویسے ہمارا دشمن ہے۔ تو یہ دیکھنے کے لیے میں کہتا ہوں قوم اس پہ جاگے، دیکھیں جس طرح بھی حالات ہیں، بہرحال اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ ہم اپنے حق سچ کی بات کر رہے ہیں، خدا میرے پاک وطن کی خیر کرے، اللہ ان کو ہدایت دے، جو ظلم کر رہے ہیں خدا ان کو کوئی وہ کرے کہ خدا کے واسطے یہ جو ہے نا یہ ظلم کا راستہ جو ہے نا چھوڑ دو۔ اور آخر میں یہ امید ہے کہ اللہ کرے کہ یہ جتنے ڈاکو ہیں جو نیب کے مجرم تھے، جن نے سودے بازی کی، جو آفیسرز ہیں، سیاسی ڈاکو ہیں، باقی جو لوگ بھی ہیں، جو ملوث ہیں، ان کو سزائیں ملنی چاہیے، احتساب حق سچ کا ہونا چاہیے، اور ان کے نہ کہ پھر کوئی نہ کوئی اور راستہ نکل آئے، پھر کوئی اور طریقے سے پھر یہ چور ڈاکو مجرم بچ جائیں۔ مگر ہمیشہ یقیناً آپ طریق اٹھا کے دیں کہ جتنے بڑے ڈاکو ہیں، جتنے بڑے پاکستان کے دشمن لٹیرے ہیں، وہ ہمیشہ بچ جاتے ہیں احتساب سے۔ تو اللہ کرے کہ چلو چیف جسٹس صاحب جاتے جاتے یہ فیصلہ کر گیا، عمران خان صاحب کی پٹیشن تھی اور یقیناً وہ اس وقت جیل میں بیٹھا ہے۔ بہرحال عمران خان جس پوزیشن میں بھی ہے، مگر وہ قوم کے لیے لڑ رہا ہے، پاکستان کے لیے لڑ رہا ہے، پاکستان کے لیے جیلیں بھگت رہا ہے۔ عمران خان کے ساتھیوں پہ ہر طرح کا ظلم بربریت کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، مگر اللہ خیر کرے، اللہ میرے وطن کی حفاظت کرے۔ پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد، اللہ حافظ۔